बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्ताइन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, एक ऐसा केस जिसने अमेरिका में अदालतों को हिला के रख दिया, एक ऐसा केस जिसको सुनने पर आधे से ज़्यादा अमेरिका मजबूर हो गया, एक ऐसा केस जिसको रिपोर्ट करने वाला पॉडकास्ट कई हज़ार बार डाउनलोड किया गया और सुना गया, और उस पॉडकास्ट के ज़रिए से वो आखिरी दिन जब अदनान सैयद जहाँ मौजूद था और जो लोग हाई स्कूल के उस दिन जहाँ मौजूद थे, उसके बाद अदनान सैयद को कई सालों के बाद रिहाई मिलती है। एक बहुत ही पुरस्कार कहानी और एक ऐसा केस जो मिस्ट्री बनकर रह गया था, उसका नतीजा क्या निकला, कितने बरस अदनान सैयद को जेल में काटने पड़े, क्या ये मुसलमानों के साथ एक मुतस्सिब रवैया था जिसका कि शिकार अदनान सैयद हुआ, ये पूरी कहानी आज मैं आपको सुनाने जा रही हूँ, जिसको सुनकर आप हैरान रह जाएंगे कि क्राइम जो है वो अगर उसको ठीक से स्टडी किया जाए तो किस तरह से कहीं ना कहीं कोई सुराग जो है वो रह जाता है। जहाँ वो सुराग मुजरिम को पकड़ने में मदद देता है, वहीं पर बेकसूर को छुड़वाने में भी मदद देता है। 1999 में ये पाकिस्तानी नयाद अमरीकी शहरी अदनान सैयद, ये अमेरिका के एक हाई स्कूल में सीनियर तालिब इल्म था और इस पर इल्ज़ाम था कि इसने अपनी साबका गर्लफ्रेंड का गला घोंटा और उसे कत्ल किया, और कत्ल करने के बाद उसको दफना भी दिया जंगल में जाकर। उस वक्त इससे अदालत में अदनान सैयद को हसद का शिकार आशिक कहा जाता था, जिसने हाई स्कूल में अपनी ही हम जमात ली का गला घोंटा और उसे कत्ल कर दिया। उसके बाद अपने एक दोस्त की मदद से ये कहा गया कि उसने लाश रियासत बाल्टीमोर के एक पार्क में छुपा दी। उसके बाद उसकी मोबाइल फ़ोन के लोकेशन और डेटा पर इन्हिसार करते हुए पुलिस जो है वहाँ तक जावक्कुआ तक पहुँचती है और एक नाकाबिल एतबार किस्म के सबूत उन्हें हासिल होते हैं, जिसकी बिना पर इसे गिरफ़्तार कर लिया जाता है, इसे जेल भेज दिया जाता है। अखबारात की सुर्खियाँ उस वक्त कुछ इस तरह से थी कि अदनान सैयद ने एक लायक और बासलाहियत लड़की को बेदर्दी से कत्ल कर दिया। अदनान सैयद उस वक्त 19 साल का था जब 2000 में अदालत ने उसे मुजरिम करार देते हुए उम्र कैद की सज़ा सुनाई थी। उसकी गर्लफ्रेंड की लाश, यानी कि साबका गर्लफ्रेंड की लाश जो है 1999 में जंगल में दफन मिलती है। अदनान अब 41 साल के हैं, 41 ईयर्स के हैं, और तकरीबन 23 साल सलाखों के पीछे रहने के बाद 19 सितंबर को उसकी सज़ा जो है वो ख़त्म हुई। अदालत ने उसकी बेड़ियाँ उतारने का हुक्म दिया और उसे उसी के घर पर नज़र बंद करने का हुक्म भी दे दिया। अब बेसिकली होता क्या है, प्रोसिक्यूटर ने गुज़िश्ता हफ्ते अदालत को बताया था कि 1 साल तक जारी रहने वाले मुकदमे के जायज़े में 2 मुतबादिल मुश्तबा अफराद के नाम सामने आए, 2 लोग जो है मज़ीद सामने आए, लिहाजा अदनान को दी गई सज़ा जो है ख़त्म की जाए। बेसिकली शक की बुनियाद पर अदनान को रिहाई ये मिलती है। अब क्या होता है कि जनाब ये कहा जाता है जज साहब की तरफ से कि इंसाफ के मुफाद में वो अदालत के पिछले फ़ैसले यानी कि उम्र कैद की जो सज़ा है उससे उसे दस्तबरदार हो रही हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि इस्तगासा ऐसे शवाहिद फराहम करने में नाकाम रहा जो मुकदमे में अदनान के ख़िलाफ़ काम आ सकते थे, यानी कि अदनान को 23 साल के बाद शक की बुनियाद पर रिहाई मिलती है। अब ये भी कहा गया कि इस ताज़ा फ़ैसले का मतलब ये नहीं कि अदनान सैयद को बेकसूर करार दिया जाए। जज ने इस ज़मन में नए मुकदमे की समाअत का हुक्म दिया है। अच्छा, 25 साल से अदनान सैयद बार बार ये इसरार करता रहा कि वो बेगुनाह है, मगर गुज़िश्ता 2 दहाइयों में उनकी जानिब से दायर की गई हर अपील को मुस्तरद किया गया। लेकिन यहाँ पर उनकी एक लक थी कि उनके साथ कौन खड़ा हुआ। ज़रा ये कहानी आगे सुनते जाइएगा। उनके केस को 2014 में एक पॉडकास्ट से बहुत शोहरत मिलती है और यही पॉडकास्ट उनकी ज़िंदगी में एक टर्निंग पॉइंट साबित होता है। सीरियल नामी इस पॉडकास्ट की वजह से दुनिया भर की तवज्जो जो है अदनान सैयद के केस की तरफ मबजूल होती है और इस शो की एक साथ को 340 मिलियन से ज़्यादा बार डाउनलोड किया जाता है। इस केस में 2009 में HBO की जानिब से एक डॉक्यूमेंट्री भी बनाई जाती है, एक सीरीज़ बनाई जाती है। बेसिकली ये पॉडकास्ट बनी क्यों, इतने सालों के बाद क्यों ख्याल आया 2014 में कि आखिर ये पॉडकास्ट बनाई जाए, इसके ऊपर ये सीरीज़ बनाई जाए। अदनान सैयद को जेल भेजे जाने के बाद 1 दहाई से जब ज़्यादा अरसा गुजर गया, यानी कि 10 साल जब गुजर गए, तो वकील और अदनान सैयद के ख़ानदान के जो दोस्त है राबिया चौधरी, उसने सारा नामी एक अमरीकी सहाफ़ी को ईमेल किया और उससे लीक के कत्ल की दोबारा तहकीकात करने को कहा। और यहाँ पर आपको ये बताऊँ कि ये पॉडकास्ट जो है यहाँ पर बेसिकली क्रिमिनल जो स्टोरीज़ होती थी उन्हें टेकअप किया जाता था और उनके ऊपर स्टडी किया जाता था। इस ईमेल ने पॉडकास्ट सीरियल के पहले सीज़न को शुरू करने में मदद की। अच्छा, अब उसके बाद क्या होता है कि शो का प्रीमियर जो है 2014 में शुरू हुआ और हर किस्त में ली के कत्ल वाली रात की एक टाइम लाइन बनाने की कोशिश की गई। जिस तरह मैंने आपको बताया ना कि लास्ट डे उस दिन अदनान कहाँ था, तो
ادھر سے جب کیلکولیشن شروع کی تو 2 اور مزید لوگ نکلے جو اس دن وہاں پر ان جگہوں پر موجود تھے، اور ان کے ٹیلی فون ڈیٹا سے پھر یہ بات سامنے آئی کہ وہ بھی تو وہاں پر موجود تھے۔ چونکہ وقت بہت گزر چکا تھا اور چیزیں جو ہے وہ ذرا غیر واضح تھی، تو یہ سیریز جو ہے پہلی قسط میں پچھلے سال کا ہر دن وہ کہتی ہیں کہ میں نے یہ جاننے کی کوشش میں گزارا کہ 1999 میں ایک دن اسکول کے بعد 1 گھنٹے تک ہائی اسکول کا طالب علم کہاں تھا۔ اچھا، اس کے بعد جن بچوں کے انہوں نے انٹرویو کیے وہ بڑے ہو چکے تھے اور ان کی کہانیاں بدل چکی تھیں۔ سیریل کی ہر قسط نے نئی تفصیلات اور ممکنہ نئے مشتبہ افراد کا انکشاف کیا، یعنی ہر دفعہ نئے لوگ نظر آنے شروع ہو گئے جن کے اوپر شک کیا جا سکتا تھا۔ انٹرنیٹ پہ بیٹھے سراغ رساں اور جاسوس جو ہے وہ متحرک ہوئے اور وہ اپنی تھیوریز جو ہے سوشل میڈیا پر لے کر آئے اور اس پر بحث شروع ہوئی۔ اس کے بعد مہینوں تک اس کیس کے بارے میں ہونے والی بحث نے انہیں نیا ٹرائل جیتنے میں مدد کی۔ اب سیریل جو نامی پوڈ کاسٹ تھا یہ عوامی سطح پر اتنا مقبول ہوا کہ لوگ جو ہے اس کیس کے اندر بہت زیادہ انٹرسٹ لینا شروع ہو گئے، اور ہر ہفتے شو کو سننے اور ڈاؤن لوڈ کرنے پر جو ویورز ہے، جو سامعین ہے بیسیکلی، وہ مجبور ہو گئے، لسنرز جو ہے بیسیکلی۔ سیریل کے پہلے سیزن کو 300 ملین سے زیادہ بار، یعنی کہ 30 کروڑ بار ڈاؤن لوڈ کیا گیا، اور اس شو کی مثال دنیا کی مقبول ترین پوڈ کاسٹ میں ہوئی۔ آپ یہاں سے اندازہ لگائیں کہ جیسے جیسے اس کی مقبولیت میں اضافہ ہوتا گیا، اس شو کی وجہ سے اس کیس کی ہائپ بنتی گئی، یہاں تک کہ عدالت جو ہے اس کیس کو ایک بار پھر سے نئے طریقے سے سننے پر مجبور ہو گئی۔ اگر یہ شو کے بعد کی جو سیزنز ہیں وہ بڑی کم مقبول ہوئیں، لیکن شروع کے سیزنز نے اس کیس کو اٹھا دیا۔ اب اس سے عدنان سید کو کیا مدد ملی؟ بیسیکلی سیریل میں سامنے آنے والے جو نئے شواہد تھے ان کی بنیاد پر 2015 میں عدنان سید کو نئے ٹرائل کا حق حاصل ہوا۔ سب سے پہلی کامیابی تو یہ ہوئی کہ اسے نئے ٹرائل کا حق حاصل ہو گیا۔ اس سے پہلے اس کی تمام اپیلیں جو ہے انہیں ٹھکرایا گیا تھا۔ ایک جج نے ان کی ضمانت کی درخواست مسترد کی تھی ضرور، لیکن وہ برسوں تک قید رہے۔ ان کی قانونی ٹیم نے ایک نئے مقدمے کی سماعت کے لیے بحث کی۔ سپریم کورٹ میں ان کی سزا کے خلاف اپیل کرنے کی کوشش کی گئی۔ 2019 میں کیا ہوتا ہے کہ HBO نے 4 حصوں پر مشتمل دستاویزی سیریز کا آغاز کیا، جسے رابعہ چودھری نے دا کیس اگینسٹ عدنان سید کا نام دیا۔ اچھا، اب ایک تو پوڈ کاسٹ ہوتا ہے، اس کے بعد HBO کے اوپر یہ سیریز بھی شروع ہوتی ہے۔ میں آپ کو بتاؤں کہ میڈیا کی بڑی طاقت ہے، اور جو چیز میڈیا کے اوپر بہت زیادہ رپورٹ ہو رہی ہوتی ہے اس کو عدالتیں بھی سننے پر مجبور ہو جاتی ہیں، اور یہاں پر بھی یہی ہوتا ہے۔ اب اس سیریز میں یہ دلیل مسلسل دی گئی کہ عدنان سید چونکہ مسلمان ہے اس لیے اسے نسلی تعصب کا مجرم ٹھہرایا جا رہا ہے، اور یہ بات جو ہے لوگوں کے دلوں میں بیٹھ گئی، اور اس کی وجہ سے یہ بات بہت اٹھی اور اس کیس کو سننے پر عدالتیں مجبور ہو گئیں۔ اس میں انکشاف کیا گیا کہ قتل کے وقت فورنزک تجزیوں میں لی کے جسم پر سب سے بڑی بات جو سامنے آئی وہ یہ تھی کہ عدنان سید کے DNA کا کوئی نشان نہیں ملا تھا۔ کوئی تو نشان ملتا، کوئی بال، کوئی نشان، کوئی چیز نہیں ملی، اور یہی چیز اس کے حق میں اچھی ثابت ہوئی۔ اب لی کے جو خاندان والے ہیں وہ سیریل میں حصہ لینے سے انکار کرتے رہے، اور ہمیشہ اس بات پر اصرار کرتے رہے کہ عدنان سید ہی اصل مجرم ہے، یعنی کہ وہ لڑکی جس کو کہ قتل کیا گیا اس کے گھر والے جو ہے وہ اس بات کے سخت اگینسٹ تھے کہ عدنان سید جو ہے وہ بے قصور ہے۔ 2016 میں جب عدنان سید کو ایک نیا ٹرائل دیا گیا تو خاندان نے صحافیوں کو بتایا کہ پوڈ کاسٹ نے ان کے زخموں کو دوبارہ تازہ کر دیا، یعنی کہ لی کے خاندان کے زخموں کو۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ انہیں یقین ہے کہ پوڈ کاسٹ کے ذریعے لوگوں کو غلط معلومات دی گئی، اور انہیں اس بات پر افسوس ہے کہ بہت کم لوگ مقتولہ لی کے حق میں بات کر رہے تھے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے جب یہ کیس آن ایئر ہوا اور لوگوں نے اسے سننا شروع کیا تو لوگوں کی ہمدردیاں عدنان سید کی طرف ہو گئیں۔ جج کے پیر کو فیصلہ سنانے سے پہلے لی کے بھائی ینگ لی نے خاندان کی جانب سے عدالت کے سامنے ایک جذباتی التجا کی۔ انہوں نے کہا کہ میرے لیے یہ پوڈ کاسٹ نہیں، حقیقی زندگی ہے، 20 سے زیادہ سالوں سے چل رہا ہے اور کبھی نہ ختم ہونے والا ایک ڈراؤنا خواب ہے۔ اب بیسیکلی ہوا یہ ہے کہ عدنان سید کی سزا کے خاتمے کے بعد استغاثہ کے پاس یہ فیصلہ کرنے کے لیے صرف اگلے 30 دن ہے کہ آیا وہ نیا مقدمہ چلائیں گے یا ان کے خلاف الزامات کو ختم کریں گے، یعنی کہ 30 دن کا وقت دیا گیا ہے۔ اگر لی کے قتل کی تفتیش دوبارہ شروع کی جاتی ہے تو نئے شواہد سید کو بری کرنے میں مددگار ہو سکتے ہیں، کیونکہ اس کے لیے ضروری ہے کہ نئے طریقے سے یہ تمام تر ہیئرنگ ہو۔ اسی لیے غمزدہ خاندان کو بھی اصل حقیقت کا علم ہو سکے کہ ان کی بیٹی کو کس نے مارا ہے۔ اب استغاثہ کہتا ہے کہ 2 ممکنہ متبادل مشتبہ افراد کی نشاندہی کی گئی ہے۔ ان دونوں میں سے
केस को भी अब तक ना तो नामजद उनको किया गया है, ना ही इस मुकदमे में उन पर फर्द जुर्म आयद की गई है। बेसिकली ये एक पॉडकास्ट था जिसने इस केस को दोबारा से ज़िंदा किया, और वो अदनान सैयद जिसको कि अभी तक ये हक़ नहीं दिया जा रहा था कि उसका केस दोबारा से सुना जाए, उसे आखिरकार हक़ मिलता है, क्योंकि मीडिया की ताकत है। और आवाज़ जब उसकी उठाई गई और हक़ाइक़ जब सामने रखे गए तो पता लगा कि उस दिन 2 मज़ीद लोग जो है वहाँ पर मौजूद थे। उन दोनों अफराद को ना ही तो नामज़द किया गया, ना ही उनको शामिल तफ्तीश किया गया, जो कि एक वाज़ेह सबूत था कि अदनान सैयद यकीनन नस्ली तासुब का शिकार हुआ है। और इसी बुनियाद पर ये केस जो है दोबारा उठाया गया। और उसके बाद जब DNA टेस्ट में भी ये बात सामने आ रही थी कि उसके जिस्म से कोई भी ऐसा सबूत नहीं मिला जो जाकर अदनान के साथ जोड़े। यहाँ पर मैं एक बात आपको ये भी बताती चलूँ कि इतने सालों के बाद जब कोई मुजरिम मुसलसल कैद में होता है तो कहीं ना कहीं तो वो इकरार कर लेता है, लेकिन डे 1 से अदनान सैयद इस बात से इनकार करता रहा कि मैंने ये कत्ल नहीं किया। आपने देखा होगा ज़ाहिर जाफ़र केस में भी और शाहनवाज़ केस में भी जब इन्होंने कत्ल किए तो यहाँ पर इन दोनों ने इकरार किया। इंसान जब ऐसा वाज़ेह कत्ल करता है तो अपनी गलती को कहीं ना कहीं तो मान ही लेता है, लेकिन अदनान सैयद रोज़ अव्वल से इनकार करता रहा और अपनी रिहाई के वक्त तक, यानी कि इतने साल गुजर जाने के बावजूद, अपनी तमाम तर ज़िंदगी आप समझिए एक तरह से जेल में गुजारने के बाद भी आखिरी वक्त तक वो इस बात पर कायम था कि ये कत्ल उसने नहीं किया। अब देखिए आगे क्या होता है इस केस में, जो भी होगा आपको अपडेट करूँगी। अब तक बहुत ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।